किसे पसंद है वो अपनी जिंदगी अपने हाथों से खत्म कर दे। कोई भी खुशी से खुदकुशी नहीं करता। इसके पीछे कई लोगों का हाथ होता है। तलख बातें, दिल तोड़ने वाले जुमले, ख्वाब तोड़ने वाले लोग, साथ छोड़ जाने वाले लोग। आप भी शायद इन लोगों में शामिल हों जो किसी की जिंदगी को मौत की तरफ लेके जा रहे हों। तो खुदारा, जिंदगी नेमत है, इसे किसी के लिए इतनी जहमत न बना दें कि वो इससे जान ही छुड़वा ले। फिर आखिर में लोग कहते हैं पता नहीं क्या वजह थी, मर ही गया। वजह आप सब ही होते हैं। खुदारा, होश के नाखून लें, अपने इर्द गिर्द देखें। किसी को इतनी तकलीफ ना दें कि वो इस हद तक तंग हो जाए। उस इंसान से ना सही, दाएं बाएं के लोगों से ना सही, लेकिन उस ज़ात से ज़रूर डरें जो आपको, मुझे और हम सबको देख रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह मरियम की आयत नंबर 69 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर हर ग्रोह में से हर उस शख्स को छांट लेंगे जो रहमान के मुकाबले में ज्यादा सरकश बना हुआ था, यानी हर बागी ग्रोह का लीडर। आयत नंबर 70। फिर ये हम जानते हैं कि इनमें से कौन सबसे बढ़कर जहन्नुम में झोंके जाने का मुस्तहिक है। आयत नंबर 71। तुम में से कोई ऐसा नहीं है जो जहन्नुम पर वारिद ना हो। ये तो एक तयशुदा बात है जिसे पूरा करना तेरे रब का जिम्मा है। इसकी तफसीर है, वारिद होने के मायने रवायात में दाखिल होने के बयान किए गए हैं, मगर इनमें से किसी की सनद भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक काबिल एतमाद ज़राए से नहीं पहुंची। और फिर ये बात कुरान मजीद और इन कसीर तादाद सही अहादीस के भी खिलाफ है जिनमें मोमिनीन सालेहीन के दोज़ख में जाने की कतई नफी की गई है। मजीद बरा लुगत में भी वरूद के मायने दखूल के नहीं हैं, इसलिए इसका सही मतलब यही है कि जहन्नुम पर गुजर तो सबका होगा, मगर जैसा कि बाद वाली आयत बता रही है, परहेजगार लोग इससे बचा लिए जाएंगे और जालिम इसमें झोंक दिए जाएंगे। आयत नंबर 72। फिर हम उन लोगों को बचा लेंगे जो दुनिया में मुत्तकी थे और जालिमों को उसी में गिरा हुआ छोड़ देंगे। आयत नंबर 73। इन लोगों को जब हमारी खुली खुली आयात सुनाई जाती हैं तो इनकार करने वाले ईमान लाने वालों से कहते हैं बताओ, हम दोनों ग्रोहों में कौन बेहतर हालत में है और किसकी मजलिसें ज्यादा शानदार हैं। इसकी तफसीर है, यानी इनका इस्तदलाल ये था कि देख लो दुनिया में कौन अल्लाह के फजल और उसकी नेमतों से नवाजा जा रहा है, किसके घर ज्यादा शानदार हैं, किसका मेयार जिंदगी ज्यादा बुलंद है, किसकी महफिलें ज्यादा ठाठ से जमती हैं। अगर ये सब कुछ हमें मुयस्सर है और तुम इससे महरूम हो तो खुद सोच लो कि आखिर ये कैसे मुमकिन था कि हम बातिल पर होते और यूं मजे उड़ाते और तुम हक पर होते और इस तरह खस्ता व दरमांदा रहते। मजीद तशरीह के लिए मुलायजा हो तफहीमुल कुरान जिल्द स्वयं हवाशी नंबर 38 और 37। आयत नंबर 74। हालांकि इनसे पहले हम कितनी ही ऐसी कौमों को हलाक कर चुके हैं जो इनसे ज्यादा सरो सामान रखती थी और ज़ाहरी शान शौकत में इनसे बड़ी हुई थी। आयत नंबर 75। इनसे कहो जो शख्स गुमराही में मुब्तला होता है उसे रहमान ढील दिया करता है, यहाँ तक कि जब ऐसे लोग वो चीज़ देख लेते हैं जिसका उनसे वादा किया गया है, ख्वाह वो अजाब इलाही हो या क़यामत की घड़ी, तब इन्हें मालूम हो जाता है कि किसका हाल खराब है और किसका जत्था कमज़ोर। आयत नंबर 76। इसके बरक्स जो लोग राह रास्त इख्तियार करते हैं, अल्लाह उनको रास्त रवे में तरक्की अता फरमाता है और बाकी रह जाने वाली नेकियां ही तेरे रब के नज़दीक जजा और अंजाम के एतबार से बेहतर हैं। इसकी तफसीर है, यानी हर आजमाइश के मौके पर अल्लाह ताला उनको सही फैसले करने
اور صحیح راستہ اختیار کرنے کی توفیق بخشتا ہے، ان کو برائیوں اور غلطیوں سے بچاتا ہے، اور اس کی ہدایت و رہنمائی سے وہ برابر راہ راست پر بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ آیت نمبر 77۔ پھر تو نے دیکھا اس شخص کو جو ہماری آیات کو ماننے سے انکار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو مال اور اولاد سے نوازا ہی جاتا رہوں گا۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی وہ کہتا ہے کہ تم مجھے خواہ کتنا ہی گمراہ اور بدکار کہتے رہو اور عذاب الہی کے ڈراوے دیا کرو، میں تو آج بھی تم سے زیادہ خوشحال ہوں اور آئندہ بھی مجھ پر نعمتوں کی بارش ہوتی رہے گی۔ میری دولت دیکھو، میری وجاہت اور ریاست دیکھو، میرے نامور بیٹوں کو دیکھو، میری زندگی میں آخر تمہیں کہاں یہ آثار نظر آتے ہیں کہ خدا کا مغضوب ہوں۔ یہ مکہ میں کسی ایک شخص کے خیالات نہ تھے، بلکہ کفار مکہ کا ہر شیخ اور سردار اسی خبط میں مبتلا تھا۔ آیت نمبر 78۔ کیا اسے غیب کا پتہ چل گیا ہے یا اس نے رحمان سے کوئی عہد لے رکھا ہے؟ آیت نمبر 79۔ ہرگز نہیں، جو کچھ یہ بکتا ہے اسے ہم لکھ لیں گے اور اس کے لیے سزا میں اور زیادہ اضافہ کریں گے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی اس کے جرائم کے ریکارڈ میں اس کا یہ کلمہ غرور بھی شامل کر لیا جائے گا اور اس کا مزہ بھی اسے چکھنا پڑے گا۔ آیت نمبر 80۔ جس سر و سامان اور لاؤ لشکر کا یہ ذکر کر رہا ہے وہ سب ہمارے پاس رہ جائے گا اور یہ اکیلا ہمارے سامنے حاضر ہوگا۔ آیت نمبر 81۔ ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے کچھ خدا بنا رکھے ہیں تاکہ وہ ان کے پشتیبان ہوں۔ اس کی تفسیر ہے، اصل میں لفظ عزا استعمال ہوا ہے، یعنی وہ ان کے لیے سبب عزت ہوں، مگر عزت سے مراد عربی زبان میں یہ معنی رکھتا ہے کہ وہ اس کی حمایت پر ہو، جس کی وجہ سے اس کا کوئی مخالف اس کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھ سکے۔ آیت نمبر 82۔ وہ سب ان کی عبادت کا انکار کریں گے اور الٹے ان کے مخالف بن جائیں گے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی وہ کہیں گے کہ نہ ہم نے کبھی ان سے کہا تھا ہماری عبادت کرو، اور نہ ہمیں یہ خبر تھی کہ یہ احمق لوگ ہماری عبادت کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 83۔ کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ ہم نے ان منکرین حق پر شیاطین چھوڑ رکھے ہیں جو انہیں خوب خوب مخالفت حق پر اکسا رہے ہیں۔ آیت نمبر 84۔ اچھا تو اب ان نزول عذاب کے لیے بےتاب نہ ہو، ہم ان کے دن گن رہے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، مطلب یہ ہے کہ ان کی زیادتیوں پر تم بے صبر نہ ہو، ان کی شامت قریب آ لگی ہے، پیمانہ بھرا چاہتا ہے، اللہ کی دی ہوئی مہلت کے کچھ دن باقی ہیں، انہیں پورا ہو لینے دو۔ آیت نمبر 85۔ وہ دن آنے والا ہے جب متقی لوگوں کو ہم مہمانوں کی طرح رحمان کے حضور پیش کریں گے۔ آیت نمبر 86۔ اور مجرموں کو پیاسے جانوروں کی طرح جہنم کی طرف ہانک لے جائیں گے۔ آیت نمبر 87۔ اس وقت لوگ کوئی سفارش لانے پر قادر نہ ہوں گے بجز اس کے جس نے رحمان کے حضور سے پروانہ حاصل کر لیا ہو۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی سفارش اسی کے حق میں ہوگی جس نے پروانہ حاصل کیا ہو، اور وہی سفارش کر سکے گا جسے پروانہ ملا ہو۔ آیت کے الفاظ ایسے ہیں جو دونوں پہلوؤں پر یکساں روشنی ڈالتے ہیں۔ یہ بات کہ سفارش صرف اسی کے حق میں ہو سکے گی جس نے رحمان سے پروانہ حاصل کر لیا ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ جس نے دنیا میں ایمان لا کر خدا سے کچھ تعلق جوڑ کر اپنے آپ کو خدا کے عفو درگزر کا مستحق بنا لیا ہو، اور یہ بات کہ سفارش وہی کر سکے گا جس کو پروانہ ملا ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں نے جن جن کو اپنا شفیع اور سفارشی سمجھ لیا ہے وہ سفارشیں کرنے کے مجاز نہ ہوں گے، بلکہ خدا خود جس کو اجازت دے گا وہی شفاعت کے لیے زبان کھول سکے گا۔ آیت نمبر 88۔ وہ کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا ہے۔ آیت نمبر 89۔ سخت بیہودہ بات ہے جو تم لوگ گھڑ لائے ہو۔ آیت نمبر 90۔
قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے، زمین شک ہو جائے اور پہاڑ گر جائیں۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 91 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔